वेलकम बैक वंस अगेन। प्रोग्राम के हिस्से में गुफ्तगू करने वाले हैं हम दही इलाकों में विरासती मसाइल जो होते हैं ज़मीन की मुंतकिली और फिर इसके साथ साथ बरसों के तनाज़ात होते हैं जो कोई हल ही नहीं हो पा रहे होते हैं। सो ऐसे में एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है जिसको नाम दिया गया है पर्ल्स प्रोजेक्ट का। बेसिकली ये प्रोजेक्ट है क्या, कौन कौन लोग इससे और किस किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे मेहमान मौजूद हैं। वकार तूर साहब लीगल स्पेशलिस्ट हैं, वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है। एक्चुअली कुछ इस तरह की नई नई चीज़ें आती है कि लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं होता, लोग परेशान भी होते हैं इतना। सो पर्ल्स प्रोजेक्ट है क्या? आइडिया क्या था इसका, क्यों ख्याल आया कि कुछ ऐसा प्रोजेक्ट होना चाहिए? जी गुजारिश ये है कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने वर्ल्ड बैंक के ताउन से ये पंजाब अर्बन लैंड एनहांसमेंट प्रोजेक्ट शुरू किया। इस प्रोजेक्ट का बुनियादी मकसद ये है कि जो हमारे यहाँ ज़मीनों की लिटिगेशन बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है और हमारे यहाँ बड़े सारे मसाइल हैं, विरासत के मसाइल हैं, ख़ास तौर पे ख़वातीन को शायद जायदाद में उनका हिस्सा उस तरह से नहीं दिया जाता। तो पल्स प्रोजेक्ट का मकसद ये है कि पूरे पंजाब का एक कैडेस्ट्रल मैप बनाया जाए और डिजिटल मैप्स के ज़रिए ना सिर्फ ज़मीनों की पैमाइश की जाए बल्कि कंप्यूटराइज तरीके से हमारा जो ज़मीनों का रिकॉर्ड है उसको डिजिटल कैडेस्टर के साथ जोड़ा जाए। अब उसमें हुआ ये था कि 2006 से शुरू होने वाले एक लैंड रिकॉर्ड्स इंफॉर्मेशन सिस्टम प्रोजेक्ट के तहत पंजाब की ज़मीनों का जो डेटा था वो तो कंप्यूटराइज्ड हो गया, जो ओनरशिप का डेटा था, बट उसमें जो नक्शा जात थे, अब हम अगले स्टेज पर हैं कि हम GIS टेक्नोलॉजी के ज़रिए उन सारे मैप्स को डिजिटल करने जा रहे हैं और पूरे पंजाब की ज़मीनों का एक यूनिफाइड लैंड मैनेजमेंट सिस्टम बना रहे हैं कि आपकी ज़मीन शहरी है या देहाती है या जिस भी जगह पर है, आप एक यूनिफाइड तरीके से अपनी ज़मीनों का रिकॉर्ड मुरतब करवा सकें। और वो एक ऐसा सीमलेस और गलतियों से पाक ऐसा प्रोसेस है कंप्यूटराइज कि ज़मीनों का रिकॉर्ड अब महफूज होगा। अब गुजारिश ये है कि इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए, चूंकि ये एक पार्सल बेस्ड लैंड रिकॉर्ड सिस्टम है, तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने पूरे पंजाब में एक मास लेवल पार्टीशनिंग एक्टिविटी का आगाज़ किया है जो कि ज़रई ज़मीनों की तकसीम का एक प्रोजेक्ट है और उसमें हुकूमत पंजाब ने अपनी सारी फीस जो है वो वेव कर दी हैं। अच्छा। और ख़ास तौर पर इसमें जो ख़वातीन के विरासती हकूक़ हैं, फीस होती कितनी है जी फीस इसमें बुनियादी तौर पर जब भी कोई ज़मीन तकसीम के लिए जाती है तो उसमें म्यूटेशन की फ़ीस होती है, वो 1200 रुपया म्यूटेशन की फ़ीस होती है। फिर उसके अलावा इस पर एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ पार्टीशन है, उसके ऊपर भी स्टैम्प ड्यूटी होती है और ये एक बड़ा लेंथी और एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर था जिसको अब सिंप्लीफाई किया गया है और उस मकसद के लिए हम कवानीन में भी अमेंडमेंट्स ला रहे हैं ताकि लोगों की ज़िंदगी में आसानी पैदा हो सके। और साथ ही ना सिर्फ लोगों की ज़िंदगी में आसानी पैदा होगी बल्कि जो रिकॉर्ड की मेंटेनेंस है वो इस तरह बेहतर तरीके से होगी कि हमारे लिए, गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के लिए, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लिए डिसीजंस लेने वकार साहब, बुनियादी तौर पर कौन लोग इससे फायदा उठा सकते हैं और कौन लोग अभी तक आपको पता, हम ये लोगों को बता सके कि जो बिल्कुल इनसे उनके बहुत मसाइल हल हो सकते हैं लेकिन उनको पता ही नहीं कि उनके लिए कुछ है ऐसा? जी, इस प्रोजेक्ट में खास तौर पे वो लोग जो कि देहातों में ज़मीनों के मालिक हैं लेकिन वो मुश्तरका खेवट में बैठे हुए हैं। मुश्तरका खेवट का मतलब ये है कि उस शख्स को नहीं पता कि कौन सा ज़मीन का टुकड़ा उसका है, बट वो शेयर्ड तरीके से ज़मीन को, जो ताकतवर है वो फ्रंट के ऊपर बैठा हुआ है, जो कमज़ोर है, तो लोगों को उनकी जमीन का एग्जैक्ट जो टुकड़ा है वो सिर्फ इस पार्टीशन के प्रोसेस के तहत होगा। और इसमें सबसे बड़ी बेनिफिशरीज हैं खवातीन, क्योंकि खवातीन को खास तौर पर ज़रई ज़मीन में जो विरासती हकूक़ हैं, हमारे कानून में ऑलरेडी 2011-12 में एक अमेंडमेंट आई जिसके तहत जब भी कोई विरासती इंतकाल होता है और खवातीन उसमें वारिस बनती हैं प्रॉपर्टी की, तो फौरन ही ज़मीन की तकसीम का अमल शुरू हो जाता है। तो इस प्रोजेक्ट के तहत हम कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द लोगों की ज़मीनों के जो तकसीम का अमल है वो प्रॉपर तरीके से हो और ख़ास तौर पर जो इस तरह ख़ानदानी लोगों ने ज़मीनें बांटी हुई हैं पहले, उसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए ताकि रिकॉर्ड की जो रिकॉर्ड कीपिंग भी आसान हो और लोगों की ज़िंदगी में ये तनाज़ात जो हैं। अब बेसिकली ये है देहात के लोगों के लिए, तो वहाँ पे लोगों के लिए अवेयरनेस बड़ी मुश्किल है, उन तक की मैसेज पहुँचाना बहुत मुश्किल है, तो उनको कैसे पता चलेगा? अवेयरनेस के पेश नज़र उन तक की इन्फॉर्मेशन पहुँचे, उसके लिए क्या किया जा रहा है? जी, उसके लिए हम अपने सोशल मीडिया का यूज़ कर रहे हैं, काफ़ी सारी हम अवेयरनेस कैंपेन्स कर रहे हैं। उसके अलावा हम
کمیونٹی انگیجمنٹ سیشنز کر رہے ہیں. ہم نے پرائیویٹ فرمز کو ہائر کیا ہے جو کہ اس طرح کی موبلائزیشن کے لیے گراؤنڈ لیول کے اوپر ہماری اسسٹنس دے رہی ہیں. اور ساتھ ہی دیہات میں ہم یہ پارٹیشننگ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. شہروں میں جو اربن پراپرٹیز ہیں وہاں پر ہم سروے کر رہے ہیں ڈیجیٹل طریقے سے, موبائل ٹیکنالوجی سے اور ڈرون ٹیکنالوجی سے ہم وہاں پر سروے کنڈکٹ کر رہے ہیں. رابطہ کیسے کریں گے آپ سے لوگ؟ کیا ہمارا ایک پراپر GRM کا سسٹم ہے. ہم نے ایک اور بڑا امپورٹنٹ قدم اٹھایا ہے کہ ہمارے ہاں جب جس طرح میں نے عرض کیا کہ رورل لینڈز میں جب تقسیم کا عمل تھا وہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہے, اس میں اپلیکیشن دینی پڑتی تھی اور کسی وکیل کی خدمات کو ہائر کرنا پڑتا تھا. ہم نے اس پروسیس کو آسان کر دیا ہے. تو کوئی بھی شخص جو اپنی زمین کو پارٹیشن کروانا چاہتا ہے وہ آن لائن ہمیں آسک فار تقسیم ہماری ایک اپلیکیشن, اس کے تحت وہ آن لائن اپلیکیشن دیں گے اور ہم اس کو پروسیس کروائیں گے. اور ساتھ ہی ہمارا GRM کا ایک پراپر پروسیس ہے پلس پروجیکٹ کی ویب سائٹ پر, اس کی ساری ڈیٹیلز موجود ہیں کہ ظاہر ہے یہ ورلڈ بینک فنڈڈ پروجیکٹ ہے اور ورلڈ بینک کا اس چیز کے اوپر بڑا انحصار ہوتا ہے کہ لوگوں تک انفارمیشن بھی پراپر پہنچے اور پراپر لوگوں کو جو ہے اس کی آگہی بھی دی جائے اور لوگوں کے پاس اگر کوئی گریوینس ہو تو ان کے پاس پورے چینلز موجود ہوں کہ وہ اس کو. اچھا, بنیادی طور پر یہ نا بڑے لمبے کیسز چلتے ہیں اور لوگ بیچ میں پریشان, پھر دیہات سے اگر لوگ شہروں میں آ رہے ہیں, رابطہ کر رہے ہیں, عدالتوں میں جا رہے ہیں, بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس کو آسان کیسے بنایا جائے گا؟ جی, اس کے لیے ہم نے تو اس پروجیکٹ میں ویریس جو ہمارا اصل میں ہمارے لیے جو ہمارا ریونیو کا عملہ ہے اس کے ساتھ ہماری کوارڈینیشن بہت زیادہ بہتر ہوئی ہے. بورڈ آف ریونیو نے جو ریونیو افسران ہیں ان کو اس پروجیکٹ میں کافی ساری انسٹرکشنز دی ہیں کہ آپ کے پاس اگر کوئی سائل کو درخواست لے کر آتا ہے تو آپ نے پریورٹی کے اوپر اس کو کرنا ہے. تو ہم نے ان کو بھی آن بورڈ لیے رکھا ہے اور گراس روٹ لیول پر لوگوں کے ان ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے ہم نے اپنے جو ریونیو آفیسرز اس طرح سے ہیں جو کہ کنسلٹنٹس ہیں ہمارے, ہم نے ان کو ہائر کیا ہوا ہے جو ریونیو کا تجربہ رکھتے ہیں یا ینگ لوگ بھی ہیں. تو اس طرح سے ہم نے اس کوارڈینیشن کو گورنمنٹ کے اس طرح کے انیشیٹوز میں تھوڑا سا کوارڈینیشن کا ایشو ہوتا ہے, ہم نے اس کو بہتر کرنے کے لیے تحصیل لیول تک بھی اپنے جو ہیں وہ لوگوں کو متحرک کیا ہے کہ وہ لوگوں پر اویئرنیس بھی دیں اور زیادہ سے زیادہ اس طرح کے جو کیسز ہیں ان کو نپٹانے میں, سارٹ آؤٹ کرنے میں. زیادہ تر تو ہم نے دیکھا ہے کہ یہ بہت سارے معاملات جو ہیں وہ فیملی سیٹلمنٹ کے تحت ہی حل ہو جاتے ہیں, زمینوں کی تقسیمیں ہو جاتی ہیں. بس یہ ہے کہ لوگوں کو اویئر کرنے کی اور لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی کوارڈینیشن کی ضرورت ہے. تو ہم اس میں کافی پیش رفت کر رہے ہیں. صحیح. اب مجھے یہ بتا دیں کون سے ایشوز ایسے آتے ہیں کہ کچھ کیسز آپ کو لگتا ہے کہ پرولونگ ہو جاتے ہیں, یا وہ لوگ جو کہ اپنے کیس لے کر آ رہے ہیں ان کو کن کن چیزوں کی پہلے سے تیاری رکھنی ہے؟ کچھ پیپرز ہونا لازمی ہے یا پھر کچھ ایسے ڈاکومنٹس جو کہ ضروری ہیں, وہ بتا دیجیے تاکہ لوگوں کی ہیلپ ہو جائے. تقسیم کی درخواست کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے آسک فار تقسیم اپلیکیشن میں بھی کہ جتنے بھی آپ کے شریک مالکان ہیں, جوائنٹ اونرز ہیں, آپ نے اس کھیوٹ کی ایک پوری فرد لینی ہوتی ہے تاکہ ہم ویسے تو ہمارا سسٹم آن لائن ہے, ہم وہاں سے اس کو ڈیٹیلز فیچ کر لیتے ہیں. تو آپ اپنی کھیوٹ کی ایک فرد نکلوا لیں اور جس جگہ پر آپ کا قبضہ ہے ضروری ہے کہ آپ اس کی انٹری بھی کرائیں. اب نئی گردوریاں ہو رہی ہیں وچ از فار دا سروے فار دا کلٹیویشن آف لینڈ, اس میں اپنا قبضہ یا جہاں پر آپ کلٹیویٹ کر رہے ہیں لینڈ اس کو ریکارڈ کا ضرور حصہ بنوائیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں کہ اپنے رائٹ سے اویئر ہوں اور پھر پروسیس کو ہم سمپلیفائی کرنے کے لیے کافی کوشش کر رہے ہیں. اچھا جی, میسج کیا ہوگا دیکھنے والوں کے لیے؟ جی, میسج دیکھنے والوں کے لیے یہی ہے کہ پراپرٹی رائٹس جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے اور حکومت پنجاب کا یہ جو پروجیکٹ یہ ڈیجیٹائزیشن اور نئی ٹیکنالوجی کے تحت عوام کی پراپرٹی رائٹس کو مزید مستحکم طریقے سے انشور کرنے کے لیے یہ پروجیکٹ ہے. اور اس میں زیادہ سے زیادہ جو ہم جس طرح میں نے عرض کیا کہ ولنریبل گروپس ہیں, خواتین ہیں یا جن کو پراپرٹی کے مسائل ہوتے ہیں, وہ آگے آئیں اس پروجیکٹ میں آ کر اس سے استفادہ حاصل کریں. بالکل فری آف کاسٹ ہے. جی بالکل فری آف کاسٹ ہے. جی, اس سے بڑی چیز کیا ہو سکتی ہے کہ خاص طور پہ خواتین کو بار بار فوکس کیا جا رہا ہے کیونکہ خواتین کے اس طرح کے مسائل جو ہیں وہ ہمیشہ نظر انداز رہتے ہیں. تو اس کے لیے پرس پروجیکٹ سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس کے کتنے اہم فیچرز جتنے بھی ہیں وہ ہم نے آپ سے ڈسکس کر لیے. تھینک یو سو مچ جی. بہت شکریہ.